अज़ीज़ तलबा व तलबात अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फ़ोरम में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम क्लास पंजुम का उर्दू का सबक नंबर 11 जादू की पटारी के मश्क़ी सवालात का मुतालिया करेंगे। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि ये जो हम सिलेबस पढ़ रहे हैं ये आफाक सन सीरीज़ का एक नया एडिशन है, जिसके आज सबक नंबर 11 के मश्क़ी सवालात को हल करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह की ऑनलाइन एजुकेशन के हवाले से वीडियोस का सिलसिला यूं ही जारी और सारी रह सके। तो चलते हैं लेक्चर की तरफ। सबक नंबर 11 जादू की पटारी। तफ़हीम, इन सवालात के जवाबात अपनी कापी में लिखें। यहाँ पर जवाबात दिए गए हैं। पहले सवाल का जवाब है, सब बच्चे शाही किले जाने के लिए पुरजोश थे। मामू जान ने इंटरनेट को जादू की पटारी कहा। अगले सवाल का जवाब है, इसकी मदद से हम अपना पैगाम चंद सेकंड में एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में होने वाले वाक़यात के बारे में जान सकते हैं। अपनी पसंद के किसी भी मकाम और शख्सियत के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। कोई भी टेलीविज़न चैनल देख सकते हैं और घर बैठे तालीम भी हासिल कर सकते हैं। अगले सवाल का जवाब है, इंटरनेट के ज़रिए से कुरान और अहादीस पढ़ और सुन सकते हैं और अपनी पसंद की गेमें भी खेल सकते हैं। बच्चे अपना ज़्यादातर वक्त इंटरनेट पर गेमें खेलते हुए गुजारते हैं। इसके इस्तेमाल से जिस्मानी सरगर्मियाँ बहुत कम हो जाती हैं, जिसकी वजह से इनकी सेहत ख़राब नज़र आती है और नज़र कमज़ोर हो जाती है। इसके ज़्यादा इस्तेमाल से वक्त ज़ाय होता है और पढ़ाई का हर्ज भी होता है। इंटरनेट की ज़बान में www से मुराद वर्ल्ड वाइड वेब है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। देखते ही देखते आसमान पर छा गई काली घटा। इंटरनेट के ज़रिए से पैगाम पहुंचता है सेकंडों में। हामिद इंटरनेट पर ऑनलाइन पढ़ता है कुरान। इंटरनेट के इस्तेमाल ने कम कर दिया है जिस्मानी सरगर्मियों को। इंटरनेट ने इस दुनिया को बना दिया है गाँव। आगे बढ़ते हैं अल्फाज साजी की तरफ। दिए गए अल्फाज पर एराब लगाएं और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ें। इंतज़ार, दिलचस्प, पिटारी, अक्सर। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जी। हरूफ़ अतफ़ वा का इस्तेमाल करते हुए मज़ीद मुरक्कब अल्फाज बनाएं और दी हुई जगह में लिखें। वसी व अरेज़, शाम व सहर, मालो दौलत, शाहो गदा, गौरो फ़िक्र। बढ़ते हैं अगले सफ़े की तरफ। अगले सफ़े पर ज़बानदानी है। हरूफ़ इस्तिजाब का इस्तेमाल करते हुए मज़ीद 5 जुमले अपनी कॉपी में लिखें। हरूफ़ इस्तिजाब यहाँ पर आपको बताएं जिसको ऐसे वाक़यात जिनको सुनकर हम हैरान ज़दा हों और हमें अजीब लगें उनको कहा जाता है, या फ़ौरन कोई वाक़या हुआ हो और उस पर हमारा जो रद्द अमल है उसको कहा जाता है। वाह वाह, हम इस खेल में जीत गए। अफसोस, उसके वालिद अब नहीं रहे। खामोश, अब मैं एक लफ्ज़ नहीं सुनूंगा। क्या वो वाकई ऐसा कर सकता है? सच में तुमने इतनी कम मुद्दत में इतना कुछ कैसे हासिल किया? अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दर्ज़ेल मुहावरात के साथ उनके मानी और जुमले भी दिए गए हैं। इन मुहावरात का मफ़हूम समझते हुए आप भी एक एक जुमला और बनाएं। आब होना यानी शर्मिंदा होना। साजिद की नसीहत से मैं आब हो गया। आँख का तारा बहुत प्यारा।
بچہ اپنے والدین کی آنکھ کا تارا ہے، دانت کھٹے کرنا، شکست دینا۔ افغان مجاہدین نے اپنے ملک پر زبردستی قابض فوجیوں کے دانت کھٹے کر دیے۔ جی چرانا، کام سے بچنے کی کوشش کرنا۔ وہ پڑھائی سے بہت جی چراتا ہے۔ باغ باغ ہونا، بہت خوش ہونا۔ اپنی کامیابی کی خبر سن کر نازیہ باغ باغ ہو گئی۔ لکھائی کی مہارت، کتاب بینی کے فوائد سے متعلق دو دوستوں کے درمیان مکالمہ لکھیں۔ یہاں پر مکالمہ لکھا گیا ہے۔ اسد اور علی کو ڈھونڈتے ہوئے لائبریری پہنچتا ہے۔ وہ علی کو بڑے انہماک سے کتاب پڑھتے دیکھتا ہے اور گفتگو کا آغاز ہوتا ہے۔ السلام علیکم اسد، آپ کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ علی کہتے ہیں تو پھر اسد آپ لائبریری میں بیٹھے ہیں، ہم سب کھیل کے میدان میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ علی آؤ اسد بیٹھو۔ کیا آپ اپنا وقت ان کتابوں کے مطالعہ میں ضائع کرتے ہیں؟ کھیل کود میں مزہ نہیں آتا کیا آپ کو؟ علی مسکراتے ہوئے، ایسی بات نہیں، مجھے کھیل کود بہت پسند ہے اور میں ہر روز 1 گھنٹہ خوب کھیلتا ہوں۔ کھیل کود کے ساتھ ساتھ مجھے کتابوں کا مطالعے کا بھی بہت شوق ہے۔ اسد آپ اس وقت لائبریری میں کیا کر رہے ہیں؟ علی میں اس وقت لائبریری میں مختلف موضوع پر کتب تلاش کر رہا ہوں، وقت ملے تو یہی پڑھ لیتا ہوں ورنہ گھر لے جاتا ہوں۔ اسد کیا آپ کو ان کتابوں کے مطالعہ سے کبھی کوئی فائدہ بھی ہوا ہے؟ علی جی بالکل، کتابوں کے مطالعے سے بہت سے فوائد ہیں۔ یہ انسان کو فطرت کے قریب کر کے اس کی ذہنی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ اسد کیا آپ مجھے مزید فوائد بتا سکتے ہیں تاکہ میں اس کو اپنی عادت بنا لوں؟ جی ضرور علی، کہا جاتا ہے کتاب ایک اچھے دوست کی طرح ہوتی ہے۔ کتاب بینی کے بہت سے فوائد ہیں۔ پڑھنے کی عادت سے انسان کتاب میں اتنا منہک رہتا ہے کہ سستی اور کاہلی سے بچ جاتا ہے۔ اس کے مطالعے سے ہمارے علم اور ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس سے ہم پر اعتماد ہوتے ہیں اور دوسروں کے احساسات کو سمجھنے لگتے ہیں۔ اس سے ہماری یادداشت اور قائدانہ صلاحیتیں زیادہ ہوتی ہیں۔ کتاب بینی سے ہم معیاری تحریریں لکھ سکتے ہیں۔ شکریہ علی، آپ نے مجھے کتب کے مطالعے کے بہت سے فوائد سے آگاہ کیا۔ آج کے بعد میں بھی وقت نکال کر کتابوں کا مطالعہ کیا کروں گا تاکہ میں بھی علم سے روشناس ہو سکوں۔ کیا آپ کتابوں کے انتخاب میں میری مدد کریں گے؟ علی جی بالکل، ابھی تو تفریح کا وقت ختم ہو گیا ہے، ہم کل انشاءاللہ اس وقت لائبریری آئیں گے اور آپ کے کتب کا انتخاب کریں گے۔ اسد بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ علی اللہ حافظ۔ جی عملی ورک ہے آگے، استاد کی رہنمائی سے انٹرنیٹ پر آج کا اخبار کھولیں اور اس کی شہ سرخیاں پڑھیں۔ یہ آپ کا پریکٹیکل ورک ہے جی، اور انٹرنیٹ کے استعمال پر آپس میں بات چیت کریں، اس کے فوائد اور اس کے نقصانات کے متعلق تبادلہ خیال کریں۔ تو یہ تو تھا ہمارا آج کا سبق نمبر 11، اور اگلے لیکچر میں ہم سبق نمبر 12 دیانتدار حکمران پڑھیں گے۔ اور آخر میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ والسلام۔